दोस्तों वैसे तो हम सब कपड़े धुलवाने के लिए सर्फ पाउडर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि सर्फ पाउडर आखिर बनता कैसे है? तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, पूरी वीडियो देखें ताकि आप देख सकें कि सर्फ पाउडर मैन्युफैक्चर में कैसे बनाया जाता है। तो आइए देखते हैं, लेकिन उससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आप इंफॉर्मेटिव वीडियो देख सकें। वैसे आमतौर पर लोग सर्फ एक्सल, एरियल, बोनस इन सर्फों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनका बनाने का तरीका एक ही होता है, बस कुछ थोड़ा बहुत फर्क होता है। पाउडर, डिटर्जेंट, अज्जा और बनाने का अमल वजाहत के साथ। दोस्तों कदीम जमाने से ही लोग मुख्तलिफ किस्म के साबुन बनाते रहे हैं। आज भी साबुन और डिटर्जेंट पाउडर के मुताबिक फर्क वाज़ेह है, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं। दोस्तों रिवायती तरीकों में आमतौर पर चर्बी और राख को उबालना शामिल था। जदीद पैदावार अगरचे बहुत बेहतर हो चुकी है, फिर भी उन्हें बुनियादी खसूसियात पर मुनहसिर है। जबकि पाउडर डिटर्जेंट खुश्क होता है और इसमें जदीद तरीन इजाफी अज्जा शामिल होते हैं, लेकिन ये अब भी तकनीकी तौर पर फैटी एसिड्स और लाई पर मबनी होता है। दोस्तों सर्फ डिटर्जेंट पाउडर में मुख्तलिफ किस्म के नमक इस्तेमाल होते हैं जो मुख्तलिफ कामों के लिए शामिल किए जाते हैं। ये नमक सर्फ की केमियाई खसूसियात को बेहतर बनाने और धुलाई के अमल को मुअस्सर बनाने में मदद देते हैं। नंबर 1 सोडियम कार्बोनेट। दोस्तों ये एक आम नमक है जो सर्फ में इल्काइन असर फराहम करता है। ये सख्त पानी की सख्ती को कम करता है और धुलाई की मुअस्सरियत को बढ़ाता है। नंबर 2 सोडियम ट्राइसल्फेट। दोस्तों ये एक मजबूत बिल्डर है जो दाग धब्बों को खत्म करने में मदद करता है और पानी की सख्ती को कम करता है। ये सर्फ के फार्मूला में शामिल होता है ताकि सफाई की सलाहियत को बढ़ाया जा सके। नंबर 3 सोडियम सल्फेट। दोस्तों ये आमतौर पर सर्फ में फिलर के तौर पर शामिल किया जाता है ताकि पाउडर की मिकदार बढ़ाई जा सके और ये नमी से महफूज रह सके। नंबर 4 सोडियम हाइड्रोक्साइड। दोस्तों ये एक कोलियल काली है जो सर्फ में शामिल की जाती है ताकि इसकी सफाई की ताकत में इजाफा हो। ये खास तौर पर दाग धब्बे हटाने में मददगार होता है। पोटेशियम कार्बोनेट। दोस्तों ये भी एक अल्काली नमक है जो धुलाई की सलाहियत को बढ़ाने में मदद देता है और अक्सर सर्फ में शामिल किया जाता है। नंबर 6 सोडियम क्लोराइड। दोस्तों ये नमक बाज़ औक़ात सर्फ की तश्कील में शामिल किया जाता है ताकि इसकी रिवायती को बेहतर बनाया जा सके और पानी की सख्ती को कम किया जा सके। दोस्तों ये नमक मुख्तलिफ खसूसियात फराहम करते हैं जो सर्फ की कारकर्दगी को बेहतर बनाने में मददगार होते हैं, जैसे कि दाग धब्बे हटाना, पानी की सख्ती को कम करना और धुलाई के अमल को मुअस्सर बनाना। व्हाट इज डिटर्जेंट पाउडर? डिटर्जेंट पाउडर का मतलब क्या है? दोस्तों तारीफ के मुताबिक ये एक पाउडर की शक्ल में साबुन है जो कपड़े, चादरें, तौलिए और अमूमी तौर पर कपड़ों को धोने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसे वॉशिंग मशीन में या हाथ से धोने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। पाउडर डिटर्जेंट रिवायती धोने वाले महलों में से एक है जिसके 2 अहम फवाइद हैं। नंबर 1 कम कीमत, नंबर 2 जिद्दी दागों के खिलाफ मुअस्सर ताकत। दोस्तों इस फवाइद और दीगर अवामिल की बिना पर डिटर्जेंट पाउडर की दुनिया भर में मकबूलियत दोबारा बढ़ रही है, जबकि इसकी कम कीमत इसे तरक्की पजीर ममालिक में एक खास तौर पर मौजूद मार्केट प्रोडक्ट बनाती है। और डिटर्जेंट पाउडर एंड वॉशिंग पाउडर दी सेम थिंग? क्या डिटर्जेंट पाउडर और वॉशिंग पाउडर एक ही चीज है? पाउडर डिटर्जेंट एक वसी इस्तिलाह है जो तमाम इक़साम के पाउडर की शक्ल में बनाए गए साबुन को जाहिर करती है। तो ये आमतौर पर लॉन्ड्री डिटर्जेंट, कपड़े धोने का पाउडर के मुतरादिफ के तौर पर इस्तेमाल होता है। अगर ये ज्यादातर फार्मूले मशीन और हाथ दोनों से धोने के लिए मौजूद होते हैं, कुछ मसनूआत खास इस्तेमाल के लिए बनाई जाती हैं। व्हाट इज पाउडर डिटर्जेंट यूज्ड फॉर? पाउडर डिटर्जेंट किसके लिए इस्तेमाल होता है? दोस्तों पाउडर डिटर्जेंट मुख्तलिफ किस्म के कपड़ों से दाग धोने के लिए इस्तेमाल होता है। ये कपड़े साफ करने के लिए एक मशहूर और सस्ता ऑप्शन है जो माहौल दोस्त, काबिल रिसाइकल पैकेजिंग जैसे कि गत्ते के डब्बों में दस्तयाब होता है। एडवांटेजेस ऑफ पाउडर डिटर्जेंट्स के फवाइद: कम कीमत, काबिल रिसाइकल पैकेजेस, जिद्दी दागों को साफ करने में बेहतरीन, कपड़ों में चमकाने और सफेद करने की खसूसियात, इजाफी मखसूस अज्जा जैसे ऑक्सीजन, ब्लीच। पाउडर डिटर्जेंट के नुकसानात। दोस्तों मुनासिब मिकदार का अंदाजा लगाना मुश्किल और गंदा हो सकता है। कम मायार वाले फार्मूले कम दर्जा हरारत पर मुकम्मल तौर पर हल नहीं होते या बाकियात छोड़ सकते हैं। पैकेज पानी और फटने के लिए हसास है। दागों के इब्तदाई इलाज के लिए बेहतरीन हल नहीं है। दोस्तों डिटर्जेंट पाउडर बनाने के 3 आम तरीके हैं। एक तरीका ब्लेंडर या खुश्क मिक्सिंग का अमल है। इसमें अज्जा ब्लेंडर मशीन के अंदर मिक्स होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता कन्वर्टर प्लेट पर निकलते हैं जो उन्हें अगले मरहले या पैकेजिंग की तरफ ले जाता है। दूसरा तरीका एल्गोरिमेशन का अमल है जो कुछ खाने के प्रोसेसर की तरह
ہوتا ہے। تیز دھار بلیٹ مکسچر کو باریک پاؤڈر میں کاٹتے ہیں جس پر پھر مائع اجزاء چھڑکے جاتے ہیں۔ دوستو گرمی کی وجہ سے ایک گاڑھا جیل جیسے مائع بنتا ہے جسے خشک ہونے پر آسانی سے توڑا جا سکتا ہے۔ اس طریقے سے تیار ہونے والا ڈیٹرجنٹ اپنے مخصوص دانے دار ساخت سے پہچانا جاتا ہے۔ دوستو تیسرا طریقہ سلری طریقہ ہے جس میں اجزاء پانی میں گھلائے جاتے ہیں۔ ایک پمپ سلری کو اسپرے ڈرائنگ ٹاور کے اندر دھکیلتا ہے جہاں گرم اور خشک ہوا اسے خشک کر کے ڈیٹرجنٹ کے خشک دانے بناتی ہیں۔ یہ تینوں میں سب سے زیادہ قابل اعتماد طریقہ ہے، اس لیے اسے زیادہ ترجیح دی جاتی ہے۔ دوستو اس مضمون میں ہم ڈیٹرجنٹ پاؤڈر پروڈکشن پلانٹ میں مینوفیکچرنگ کے کلیدی عناصر کو بھی توڑ کر بیان کریں گے۔ ہاؤ ٹو میک ہائی کوالٹی واشنگ پاؤڈر، اعلیٰ معیار کا واشنگ پاؤڈر کیسے بنایا جائے۔ دوستو بہترین پاؤڈر ڈیٹرجنٹ ہلکے پھولے پاؤڈر ہوتے ہیں جن میں بہترین آزاد بہنے والی خصوصیات ہوتی ہیں۔ ان کی اوسط بلک ڈینسٹی 250 سے 500 کلو گرام کے درمیان ہوتی ہے اور یہ کھوکھلے ذرات پر مشتمل ہوتے ہیں جن کی لمبائی 0.2-2.5 ملی میٹر ہوتی ہے۔ اسپرے ڈرائنگ ٹاور کا استعمال اس قسم کی خصوصیات والی ماس حاصل کرنے کا سب سے قابل اعتماد طریقہ ہے۔ واٹ از دی پی ایچ آف ڈیٹرجنٹ پاؤڈر؟ ڈیٹرجنٹ پاؤڈر کا پی ایچ کیا ہوتا ہے؟ دوستو پی ایچ ہائیڈروجن کی صلاحیت کا مخفف ہے جو کہ ڈیٹرجنٹ فارمولے کی تیزابیت یا الکلیت کی پیمائش کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تیزاب اور بنیادی پی ایچ پیمانے کے دو انتہائی سرے ہیں۔ دوستو ڈیٹرجنٹ پاؤڈر کے پی ایچ لیول کو متوازن اور مکمل کرنے کے لیے پی ایچ موڈیفائرز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ زیادہ تر مائع کلینرز، برتن دھونے والے مائع اور اسی طرح کی مصنوعات قدرے تیزابی سے لے کر غیر جام بدر پی ایچ کیٹیگری میں آتی ہے۔ ان مصنوعات کے لیے یہ ضروری ہے جو انسانی جلد کے پی ایچ لیول کے ساتھ ہم آہنگ ہو۔ دوسری جانب پاؤڈر لانڈری ڈیٹرجنٹ بار صابن کی طرح الکی حدود میں پی ایچ کے حامل ہوتے ہیں۔ جب کیمیائی اجزاء کو پانی میں حل کیا جاتا ہے تو مرکب کا پی ایچ لیول یہ طے کرتا ہے کہ یہ تیزابی الکائن یا غیر جام بدار مرکب ہے۔ دوستو جدید پاؤڈر ڈیٹرجنٹس ہلکے آزاد بہنے والے اور پی ایف شدہ ہوتے ہیں۔ ان خصوصیات کے لحاظ سے خشک مکسنگ اور ایگلومیریشن عمل کے مقابلے میں اسپرے ڈرائنگ کا عمل بہترین مصنوعات فراہم کرتا ہے۔ اس طریقے سے تیار کیا گیا ماس ہلکا ہوتا ہے، تقریباً مکمل طور پر پانی سے پاک ہوتا ہے اور آخری مصنوعات میں جمع ہونے جیسے مسائل کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ ہینڈلنگ آف را مٹیریلز، خام مال کا ہینڈلنگ۔ دوستو کسی بھی چیز سے پہلے خام مال کو صحیح طریقے سے ہینڈل کرنا ضروری ہے جس میں ذخیرہ اور نقل و حمل شامل ہے۔ پاؤڈر ڈیٹرجنٹ کی پیداوار میں دو قسم کے کیمیائی اجزاء استعمال ہوتے ہیں، مائع اور ٹھوس۔ زیادہ تر ٹھوس اجزاء پاؤڈر کی شکل میں آتے ہیں جو بننے والے بیگ میں پیک کیے جاتے ہیں جیسے سوڈا ایش یا ایس ٹی پی پی، جبکہ مائع جیسے LABSA یا کاستک لائی عام طور پر ٹینکوں میں ذخیرہ کیے جاتے ہیں۔ ڈوزنگ آف را مٹیریلز، خام مال کی ڈوزنگ۔ دوستو اجزاء کو مناسب ٹینکوں میں لوڈ کرنے کے بعد خود کار عمل پیمائش اور ڈوزنگ سے شروع ہوتا ہے۔ ہموار اور درست بہاؤ کو یقینی بنانے کے لیے ہر مرحلے کی نگرانی اور کنٹرول ایک آپریٹر کی نگرانی کردہ PLC نظام کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ تمام فارمولے اور تفصیلات نظام کی میموری میں محفوظ ہوتی ہیں اور خود کار طور پر لاگو کی جاتی ہیں۔ اوسطاً ایک تیار کنندہ 100 سے زیادہ فارمولوں کے ساتھ کام کرتا ہے، اپنے برانڈ کے مصنوعات سے لے کر خصوصی معاہدہ تیار کرنے کی ترکیبوں تک۔ نمبر 3، دوستو سلیری کی تیاری اور عمر بڑھانا۔ اجزاء کی ڈوزنگ اور پائپوں اور کنویئر کے ذریعے ترسیل کے بعد انہیں ایک بیس پاؤڈر بنانے کے لیے ملا دیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے کرشر انہیں پروسیسڈ پانی کے ساتھ تقریباً 1 گھنٹے تک ہلاتا اور ملاتا ہے۔ ملخوط سلیری پھر عمر بڑھانے کے لیے عمر بڑھانے والے ٹینک میں آدھے گھنٹے تک جاتی ہے۔ نمبر 4، سپرے خشک کرنے کا مرحلہ۔ دوستو عمر بڑھانے کے بعد پمپ مکسچر کو سپرے خشک کرنے کے ٹاور کے اوپر تک چھڑکنا شروع کرتے ہیں۔ ٹاور میں نوزلز ایٹومائزڈ بوندیں بناتے ہیں جبکہ گرم ہوا کا بھٹی انہیں مزید خشک کرنے کے لیے گرم ہوا پیدا کرتی ہے۔ آخر میں سپرے سے خشک کردہ گرانولات ٹاور کے نیچے گرتے ہیں جہاں انہیں جمع کیا جاتا ہے اور بیس پاؤڈر کے طور پر ذخیرہ کیا جاتا ہے۔ دوستو بیس پاؤڈر ایک نیم تیار شدہ مصنوعات ہے جس میں کوئی انزائم، خوشبوئیں یا رنگین دھبے شامل نہیں ہوتے۔ اسے ضرورت کے مطابق مزید اپنی مرضی کے مطابق بنایا جا سکتا ہے، نجی لیبلنگ کے لیے فراہم کیا جا سکتا ہے یا بلک واشنگ پاؤڈر کے طور پر بیچا جا سکتا ہے۔ نمبر 5، فلٹریشن کا عمل۔ دوستو جب تمام نمی بخارات میں تبدیل ہو جاتی ہے تو گرم ہوا ٹھنڈی ہوتی ہے اور اسے خارج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ خارج ہونے والی ہوا میں باریک دھول کا باقیات ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بیس پاؤڈر کو ایک جالے کے ذریعے فلٹر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے جیسے وائبریٹنگ اسکرین، تاکہ تمام بڑے ذرات اور کچروں کو ختم کیا جا سکے۔ نمبر 6، دوستو ٹاور کے بعد کی خوراک اور ملاوٹ۔ ٹاور کے بعد کی پروسیسنگ پلانٹ بیس پاؤڈر کی درستگی کرتا ہے۔ ایڈیشنل اجزاء جیسے انزائمز، خوشبوئیں، رنگین دھبے اور وہ تمام اجزاء جو سپرے خشک کرنے کے عمل سے گزر نہیں سکتے انہیں شامل کیا جاتا ہے اور اصل مکسچر کے ساتھ ملایا جاتا ہے تاکہ ایک
एक हस्ब ज़रूरत प्रोडक्ट बनाई जा सके। तैयार शुदा पाउडर फिर स्टोरिंग बिन्स और पैकिंग मशीनों की तरफ जाता है ताकि हतमी पैकिंग की जा सके। नंबर 7, पैकिंग और लेबलिंग। दोस्तों आखिरी मरहले में दस्ती और खुदकार पैकिंग मशीनें पाउचेस, बाल्टियां और बुनने वाले बैग को वॉशिंग पाउडर डिटर्जेंट से भर देती हैं। दोस्तों डिटर्जेंट पाउडर एक मसनूई मुरक्कब है जिसे बेहतर साबुन के तौर पर बयान किया जा सकता है। इसकी कारकर्दगी को इस तरह बनाया गया है कि वो इन मसाइल से बच सके जो आम तौर पर साबुन के साथ आते हैं। एक आम वॉशिंग पाउडर में 9 से 17 अज्जा शामिल होते हैं जिनमें ठोस और माए दोनों शामिल होते हैं। दोस्तों आम साबुन की बुनियाद फैटी एसिड्स पर होती है और उसे मुख्तलिफ मालिक्यूल्स के इम्तिजाज से फाल बनाया जाता है। जहाँ साबुन का हाइड्रोफिलिक मालिक्यूल पानी की तरफ माइल होता है, वहीं उसका हाइड्रोफोबिक सरा गंदगी में मौजूद चर्बी की तरफ माइल होता है। दोस्तों मसला इस वक्त पैदा होता है जब सख्त पानी में साबुन इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा मादनियात साबुन के साथ रद्द अमल करते हैं और नाकाबिल हल मादा बनाते हैं जिसे प्रेसिपिटेट कहा जाता है। ये कपड़ों पर नजर आने वाले निशानात छोड़ देता है जो उन्हें सख्त और गैर दिलकश बनाता है। साबुन में इस्तेमाल होने वाले हाइड्रोकार्बन्स आमतौर पर पर्दों या जानवरों से हासिल होते हैं, जबकि पाउडर डिटर्जेंट में इस्तेमाल होने वाले हाइड्रोकार्बन खाम तेल से हासिल किए जाते हैं। इन्हें सल्फ्यूरिक एसिड के साथ मिलाकर एक ऐसा मॉलिक्यूल बनाया जाता है जो साबुन में मौजूद फैटी एसिड से मिलता जुलता होता है। खुलासा, वॉशिंग पाउडर्स अभी भी डिटर्जेंट मार्केट में अपनी मजबूत जगह बनाए हुए हैं। उन्हें दुरुस्त मिकदार में इस्तेमाल करना आसान है, ये इस्तेमाल में आसान है और बेहतरीन धुलाई के नताइज फराहम करते हैं। अपनी ज़ाती ज़रूरियात के लिए मिसाली फार्मूला का इंतखाब करना हर बार बेहतरीन धुलाई के नताइज को यकीनी बनाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करके शेयर करें। कमेंट में ये भी बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं, कमेंट में जरूर बताइएगा। और इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपके पास इस तरह की इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो आसानी से जल्दी पहुंचती रहे।